सक्सेस जो है ना कामयाबी है वो 5 गोल अचीव करना है। बिल्कुल हर वक्त पैसे के पीछे भाग रहे हैं और बिल्कुल काम ही करते रह रहे हैं, ना तो आपका फिजिकल आप अपना ख्याल रख सकेंगे ना इमोशनल। जैसे बाबा बुल्ले शाह ने कहा है ना, जे तू बंदे पाना है रब नू कर साफ अंदर दी खोटी। जिनको ज़हनी सुकून नहीं है, एक उसकी वजह ये भी है कि वो अपनी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते। लोग ये समझते हैं कि अगर हम दुनिया के पीछे भागेंगे तो आखिरत में नुकसान हो जाएगा, और आखिरत के पीछे भागेंगे तो दुनियावी तौर पे पीछे रह जाएंगे। अपनी अना को, ईगो को अगर आप टेम कर लेते हैं तो दुनिया में आखिरत में आपको कामयाबी मिल सकती है। सिर्फ तुम्हारे ये बोल देने से कि नेगेटिव इमोशंस टेम कर लो तो हम ठीक थोड़ी हो जाएंगे। सोने से पहले पॉजिटिव इमेजरी इज़ एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट। दैट हेल्प्स यू कि आप किस तरह से अपने सबकॉन्शियस को कंट्रोल कर सकते हैं। कि कॉन्शियस लेवल पे उसकी सिगरेट और शराब से एसोसिएशन पेन की हो गई इसलिए छोड़ना चाह रहा है, लेकिन सब कॉन्शियस में अभी नहीं हुई इसलिए छोड़ नहीं पा रहा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम के साथ मैं हूं अली रहमान खालिद। नाजरीन, हमारे यहाँ कुछ चीज़ें बहुत कॉमन हैं। एक तो हमारे यहाँ इत्मीनान की कमी है, दूसरा वर्क लाइफ बैलेंस की कमी है। इन मौज़ूआत पे एक बहुत ही खूबसूरत किताब हमारे जो आज के दो मेहमान हैं इन्होंने लिखी है, द साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट। हम इनसे जानेंगे कि द साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट की साइंस क्या है और इसमें इन्होंने किन किन टॉपिक्स को एड्रेस किया है और ये साइकिल किस तरह कंप्लीट होती है और वर्क लाइफ बैलेंस हमारी ज़िंदगी में कितना ज़रूरी है। और इसके साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि इमोशनली कंपोज्ड होना एक इंसान की ज़िंदगी में क्या किरदार अदा करता है। आइए इनसे मिलते हैं और जानते हैं कि इस किताब का विज़न क्या है, ये किताब इन्होंने क्यों लिखी और इस किताब के ज़रिए ये माशरे में क्या अवेयरनेस देना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया रिजवान शुजा साहब और डॉक्टर इमरान ख्वाजा साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। सर, मैं आप लोगों से पहले तो बहुत मशकूर हूँ कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सर, आपने ये किताब लिखी द साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट, इसके पीछे क्या विज़न था और इसको लिखने के पीछे क्या ऐसी चीज़ थी जिसने आपको मुतासर किया कि हम ये किताब लिखें? क्योंकि बाय प्रोफेशन आप बिज़नेस कर रहे हैं, आप डॉक्टर हैं, तो ये राइटिंग की तरफ रुझान आपका कैसे डेवलप हुआ? थैंक यू वेरी मच। पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कासिम अली शाह फाउंडेशन का और कासिम अली शाह साहब का। बेसिकली ये इंस्पिरेशनल और मोटिवेशनल स्पीकिंग का सफ़र हमारा इस तरह शुरू हुआ कि पहले तो हमने बहुत सारी बुक्स पढ़ना शुरू की, सेमिनार्स अटेंड किए, कोर्सेज़ अटेंड किए, टोनी रॉबिन्स के, डेल कार्नेगी के, जिम रोहन वगैरह के। जो हमारा गोल था ना वो असल में ये था कि हम अपने बिजनेस स्किल्स और मैनेजमेंट स्किल्स इंप्रूव कर सकें सो वी कैन मेक मोर मनी, यानी अपनी आमदन बढ़ा सकें। लेकिन इस सफ़र में हमने देखा कि बहुत सारे स्पीकर्स और ऑथर्स ने कहा कि जो असल सक्सेस है ना वो फुलफिलमेंट है या हैप्पीनेस है या पीस है। कुछ ने कहा कि वो आपकी हेल्थ है, फिटनेस है, कुछ ने कहा रिलेशनशिप विद पीपल है, कुछ ने कहा कि अल्लाह ताला के साथ रिलेशनशिप है, कुछ ने कहा आपकी एजुकेशन है, नॉलेज है, कुछ ने कहा कि पैसा है, उसकी पैसे की मैनेजमेंट है। तो इतनी सारी चीज़ें हो गई कि उसमें ये बताना मुश्किल हो गया कि सक्सेस या कामयाबी असल में कौन सी वाली है, और अगर ये सारी सक्सेस हैं तो पहले कौन सी आती है और बाद में कौन सी आती है। तो उस सफ़र में हम इस नतीजे पे पहुँचे कि सक्सेस जो है ना कामयाबी है वो 5 गोल अचीव करना है, जो कि ये बुक भी बात करती है, साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट। इसमें 5 गोल्स हैं। दूसरा ये था कि हमने इस नतीजे पे पहुँचे कि हमने जो 5-6 सालों में कई हज़ारों डॉलर खर्च किया और इतना टाइम लगाया, जो हमने सीखा इतने टाइम में, वो हम लोगों को सिखा सकें या लोग सीख सकें बहुत थोड़े टाइम में फ्री ऑफ कॉस्ट। सर, आप बाय प्रोफेशन एक साइकेट्रिस्ट हैं, मुझे ये बताइएगा कि फुलफिलमेंट के कॉन्सेप्ट को आप कैसे देखते हैं? इंसान जब देखता है कि हैप्पीनेस, फुलफिलमेंट, सक्सेस, सो एक मशहूर कहावत है कि जो सक्सेस है ना, यू कैन हैव साइंस ऑफ सक्सेस। सक्सेस हासिल करना, कोई गोल हासिल करना इतना मुश्किल नहीं होता, उसमें आपको एक, मगर जो फुलफिलमेंट है, जो पीस है, जो फुलफिलमेंट है, वो एक आर्ट है। सो सक्सेस एज सच कुड बी science, but fulfillment is an art, meaning to be able to feel fulfilled कि जो आप करना चाहते थे, satisfaction, peace. So there is a bit of a difference between the two. सर, मुझे ये बताइएगा कि कामयाबी आपकी नज़र में क्या है और इसको कैसे अचीव किया जा सकता है? बेसिकली जैसे हमने बात की है कि हमारे नज़दीक सक्सेस है वो 5 गोल अचीव करना है। नंबर 1 इज़ मेंटल इमोशनल फुलफिलमेंट, नंबर 2 इज़ फिजिकल हेल्थ एंड फिटनेस,
Number 3 is relationship with people and Allah Ta'ala. And number 4 is your career, job या business, जो भी आपका field है. 5वें नंबर पे है दुनियावी मालो दौलत, financial wealth and material things. अच्छा, अब mental emotional fulfillment का मतलब है to be able to stay in a good positive mental emotional state most of the time. यानी कि not experience hate, jealousy, anger, resentment, vengeance, greed, ego, और अपने अंदर कल्टिवेट करना लव, कंपैशन, ग्रेटिट्यूड, ग्रेटफुलनेस एंड थैंकफुलनेस, और लोगों का अच्छा चाहना, रहम, माफ़ी, इस तरह की चीज़ें जब हम कल्टिवेट करेंगे तो उसका डायरेक्टली हमें फ़ायदा होगा दूसरे गोल पे, जो कि अगर हम देखें तो इसमें फिजिकल हेल्थ एंड फिटनेस है. अगर आपने पहले 2 गोल अचीव कर लिए हैं, आप अच्छे मेंटल इमोशनल स्टेट में हैं, यानी कि आपके अंदर गिविंग है और काइंडनेस है, लव है, कंपैशन है, तो आपका रिलेशनशिप विद पीपल इम्प्रूव होगा. और अगर आपका रिलेशनशिप विद पीपल इम्प्रूव हुआ है और अल्लाह ताला के साथ जो रिलेशन है वो भी लोगों के थ्रू ही अचीव होता है. ठीक है, तो अच्छा, अब आपका कॉन्टैक्ट्स अच्छे हैं, नेटवर्किंग अच्छा है, लोगों के साथ रिपोर्ट अच्छा है, आपकी वैल्यूज़ अच्छी हैं, ऑनेस्ट हैं, तो लोग आप पे ट्रस्ट कर सकते हैं, आपके साथ कारोबार कर सकते हैं. ठीक है, और अल्लाह के साथ रिलेशनशिप आपको एक फेथ देता है. फेथ का मतलब ये फेथ, यकीन और ईमान, इस बात पे अल्लाह की ज़ात पे तो देगा ही, और इस बात पे कि मैं जो भी अचीव करने जा रहा हूँ कारोबार में, नौकरी में, पढ़ाई में, वो अल्लाह की मदद मेरे साथ है तो मैं उसको अचीव कर लूँगा. अगर ये सारी चीज़ें हैं तो जो चौथा गोल है आपका करियर, जॉब या बिजनेस, उसमें आपको डेफिनेटली कामयाबी मिलेगी. अगर आप उसमें कामयाब हो रहे हैं, थ्राइव कर रहे हैं, प्रॉस्पर कर रहे हैं, तो मनी और ये जो पैसा है दुनियावी मौलो दौलत उसके साथ ही आती है. तो ये इसका एक साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट है. तो बेसिकली कामयाबी यही है, इन सारे गोल्स को अचीव करना हमारे नज़दीक. सर, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि एक टर्मिनोलॉजी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होती है, वर्क लाइफ बैलेंस. क्या ये जो द साइकिल ऑफ फुलफिलमेंट है, इस बुक को अगर कोई पढ़ता है तो उसे इसमें वर्क लाइफ बैलेंस के बारे में भी कुछ पता चलता है कि उसको कैसे मुमकिन बनाया जा सकता है? बिल्कुल, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, क्योंकि इस बुक का बेसिक मकसद ही ये है कि हमने सिर्फ पैसे के पीछे नहीं भागना, सिर्फ काम नहीं करना. क्योंकि मिसाल के तौर पर जिस तरह रिजवान बता रहे हैं कि मेंटल इमोशनल फुलफिलमेंट यानी ज़हनी सुकून इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये आपने ये पूरी की पूरी किताब ही बेसिकली इस चीज़ के बारे में बात करती है कि आपको ये 5 गोल हासिल करने हैं. जो पहला गोल है वो तो है ही ये कि आपने मेंटल इमोशनल फुलफिलमेंट, अगर आप बिल्कुल हर वक्त पैसे के पीछे भाग रहे हैं और बिल्कुल काम ही करते रह रहे हैं, ना तो आपका फिजिकल आप अपना ख्याल रख सकेंगे ना इमोशनल. तो ये मेरा ख्याल है कि किताब बहुत ज़्यादा बात करती है वर्क लाइफ बैलेंस के बारे में. सर, मुझे ये बताइएगा, इमोशनली कंपोज्ड इंसान खुद को कैसे रख सकता है? ये एक ऑब्वियसली एक बहुत मुश्किल क्वेश्चन है इन टर्म्स ऑफ के डिटेल में बताया जाए, मगर ये तो ऑब्वियसली हर बंदे का डिफरेंट लेवल होता है, स्टेज होती है. मगर इन जनरल जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, जहाँ तक मेरी सोच है और हमारी सोच है कि इंसान अगर अपने आप को नेगेटिव इमोशंस कम से कम रखे, अपने आप को, अपने दिमाग को, अपने ब्रेन को, अपने माइंड को ट्रेन इस तरह करे कि जो स्ट्रेसफुल थाट्स हैं या नेगेटिव थाट्स हैं जिससे इंसान का ब्लड प्रेशर बढ़ता है मिसाल के तौर पे, या ज़हनी सुकून कम होता है, उसको किस तरह से मैनेज करता है. तो पहला जो स्टेप है वो अवेयरनेस के, किस तरह से अपने आप को अवेयर कर सकता है बंदा कि हाँ ये नेगेटिव थाट्स हैं, मुझे इसको मैनेज करना है. जिस तरह इंसान कोई एक्सरसाइज करता है, जितना ज़्यादा एक्सरसाइज करता है उसका मसल बढ़ता है. इट्स जस्ट लाइक दैट कि आप जितना ज़्यादा अवेयर होंगे, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे पॉजिटिव इमोशंस में रहने की, लोगों को हेल्प करने की बजाय इसके कि किसी की तरफ आपके नेगेटिव जज्बात हों, तो उतना ज़्यादा बंदा इस फील्ड को डेवलप कर सकता है. मिसाल के तौर पे अगर आप कहें कि हमारी ज़िंदगी में इस सुकून की क्यों इतनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि अगर आप देखें कोई बंदा मरने वाला है और उसकी मौत होने वाली है, वो अपनी ज़िंदगी की तरफ मुड़ के देख रहा है, तो उसको सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होगी? उसको यही होगा ना कि उसके लम्हात कैसे गुजरे हैं, उसके इमोशंस कैसे गुजरे हैं. ये तो नहीं होगा कि मैंने 10 मिलियन और बना लेने थे पैसे. तो उस वक्त जो आपका पैरामीटर होगा सक्सेस का होगा कि मैंने ज़िंदगी में कैसे लम्हात गुजारे या मैंने लोगों की कितनी हेल्प की. तो हमारे नज़दीक ये है कि इंसान को अपने मेंटल सुकून, अपने जो मेंटल इमोशनल फुलफिलमेंट है, वो गोल नंबर 1 होना चाहिए. असल में हमने लाइफ में जो भी किया है, सबसे पहले हम बचपन में स्कूल गए, फिर यूनिवर्सिटी गए, फिर जॉब की, फिर नई गाड़ियाँ ली, घर लिए, शादी की, जो भी हमने किया ना, असल में उसका गोल था टू ट्राई टू प्रिवेंट अस फ्रॉम पेनफुल इमोशंस, जैसे फेलियर से, फियर से, रिजेक्शन से, ह्यूमिलिएशन से, और ट्राई टू गेट गुड इमोशंस. राइट, गोल हमारा जो है ना, असल में अल्लाह की तरफ से जो दिमाग की वायरिंग है या प्रोग्रामिंग है, इस तरह हुई हुई है. तो असल में मेंटल इमोशनल फुलफिलमेंट भी वही है, इन नेगेटिव इमोशंस को ख़त्म करना. जैसे बाबा बुल्ले शाह ने कहा है ना, जे तू बंदे आप पाना है रब नू कर साफ अंदर दी खोटी.
اندر دی کھوٹی کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہیٹ ہے, جیلسی ہے, نفرت ہے, حسد ہے, غصہ ہے, ان چیزوں کو ختم کرنا. سر آپ کے فیوچر گولز کیا ہیں, اور فیوچر میں آپ یوتھ کے لیے کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں جس سے وہ اپنی ایموشنلی اپنے آپ کو سٹیبل کر لیں اور اپنی تھنکنگ پیٹرنز کو چینج کر لیں؟ ہم لوگوں کا یہ مشن ہے کہ پاکستان میں اس چیز کی اویئرنیس کریٹ کرنا کہ یہ جو نیگیٹو ایموشنز ہیں, لوگوں کا برا چاہنا ہے, اس سے ہمیں ہی نقصان ہو رہا ہے, ٹھیک ہے نا. اور اگر ہم یعنی مینٹل ایموشنل فلفلمنٹ یعنی پہلے گول کو اگر اچیو کر سکتے ہیں تو سارے گولز جو ہیں نا دنیاوی اور آخرت کے, وہ اپنی جگہ پہ بیٹھنا شروع ہو جائیں گے. اور جو دنیا ہے اور آخرت ہے اصل میں وہ ایک ہی پیکج ہے. اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم دنیا کے پیچھے بھاگیں گے تو آخرت میں نقصان ہو جائے گا, اور آخرت کے پیچھے بھاگیں گے تو دنیاوی طور پہ پیچھے رہ جائیں گے. یہ اصل میں ایک ہی پیکج ہے. اگر ہم اچھا انسان بن سکتے ہیں, اف یو کین بیکم اے بگر اینڈ بیٹر پرسن, تو دنیا میں اور آخرت میں ایک ساتھ ہی کامیابی ہوگی. اللہ کی مدد آئے گی تب جب ہمارے اندر کی جو کھوٹی ہے نا, جب وہ ختم ہوگی. سر میں یہ چاہوں گا کہ آپ کی سب سے بڑی لرننگ جو اب تک کی ہے آپ اس کو ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. میری اپنی ذاتی طور پہ سب سے بڑی لرننگ تو یہ ہے کہ انسان اگر اگلوں کا اچھا چاہتا ہے, کیونکہ ہماری سائیکالوجی میں سائیکائٹری میں بھی یہی ہے کہ انسان جو ہے نا اگر اپنی فیلنگس دوسروں کے لیے اچھی ہیں تو دا آؤٹ کم از گوئنگ ٹو بی پازیٹیو. آپ کو دوسرا یہ کہ آپ کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے, اپنی 100% رسپانسبلٹی. آپ زندگی میں جہاں پہ بھی ہیں, ڈفرینٹ ایریاز, جتنے بھی ہم نے گولز کی بات کی ہے, اگر کوئی بندے نے اچیو نہیں کیے تو اس کو اپنی 100% رسپانسبلٹی لینی چاہیے. وی کین ناٹ جسٹ ایکسٹرنلائز اینڈ بلیم ادر پیپل. ہمارے سوسائٹی میں ہر جگہ لوگ جو زیادہ سکسیزفل نہیں ہیں, جن کو ذہنی سکون نہیں ہے, ایک اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ وہ ان کے پاس ایکسکیوزز ہیں, وہ اپنی فل رسپانسبلٹی نہیں لیتے. سر مجھے یہ بتائیے گا, عام طور پہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ ایک کتاب کا ایک ہی رائٹر ہوتا ہے, تو آپ نے جتنی بھی 2 یا 3 کتابیں لکھیں تو آپ دونوں ہی اس کے مصنفین میں شامل ہیں, دونوں ہی اس کے رائٹر ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ اتنی زیادہ محبت اور قربت کیا ہے کہ کتاب میں بھی دونوں اکٹھے ہی شامل ہیں؟ سر بیسکلی وجہ اس کی یہی ہے کہ جب بھی ہم کوئی سیمینار اٹینڈ کرتے تھے, بک پڑھتے تھے یا کورس اٹینڈ کرتے تھے تو آپس میں ڈسکس کرتے تھے, کیونکہ اکثر لوگوں کو اس پرٹیکولر بک کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا تھا, تو ہم آپس میں ڈسکس کرتے تھے. اور آہستہ آہستہ ہماری جو ڈیولپ ہوئی ہے مینٹیلٹی یا سوچ جو چینج ہوئی ہے یا امپروو ہوئی ہے, تو ساتھ ساتھ ہی ہوئی ہے. تو جب ہم نے بکس لکھنا شروع کی تو آپس میں ڈسکس کر رہے تھے, اور ہم نے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ مل کے ہی لکھیں گے. اور جب مل کے کوئی بھی کام ہوتا ہے تو اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت آتی ہے اور رحمت آتی ہے اور مدد آتی ہے. سر آپ کو بھی وہی کتابیں پسند آتی ہیں جو ان کو آتی ہیں پڑھنے کے لیے بھی اور لکھنے کے لیے بھی, یا آپ کو لگتا ہے کہ یہ تھوڑا سا مختلف پڑھنا پسند کرتے ہیں اور آپ مختلف؟ نہیں, اوبیسلی ہم دونوں سگے بھائی ہیں, تو اکٹھے پلے بڑے, سارا کافی بزنس میں بھی ہم اکٹھے کام کرتے ہیں, تو ہمارے شوق ایک جیسے ہیں, ٹائم اکٹھے گزارتے ہیں. جب ہمیں ایز اے سائیکائٹرسٹ میں تو کافی آئی واز انٹو ریڈنگ اباؤٹ سائیکالوجی اینڈ ہیلپنگ ادر پیپل, مگر ہمارا یہ تھا کہ ہاؤ وی کین امپروو آور سیلوز ان دا بگننگ نا. تو وی ور ٹاکنگ اباؤٹ آتھرز, وی وڈ شیئر ویڈیوز, وی وینٹ ٹو اے لاٹ آف سیمینارز ٹوگیدر, اٹینڈیڈ اے لاٹ آف سیمینارز. سو اس کی وجہ سے ہمارے خیالات ایک دوسرے سے تھے. اور ایک یہ بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے کہ جس بندے کے ساتھ آپ ٹائم گزارتے ہیں آپ کی تھنکنگ بھی اسی طرح ہو جاتی ہے. سو دیٹ از ون آف دا میجر تھنگز وچ آپ کی کمپنی جو ہے نا دیٹ میکس اے ہیوج ڈفرنس. سو آئی تھنک وی انفلوئنس ایچ ادر, مطلب وی آر بردرز بٹ وی آر فرینڈس آلسو. اور اگر مجھے کسی چیز کی ضرورت پڑتی ہے, کوئی کویشچن ہوتا ہے, کوئی گائیڈنس, آئی کال ہیم, ہی ڈز دا سیم. سو وہ ہمارے رول اس طرح ہی ہے کہ ویسے تو میں 1 سال بڑا ہوں, مگر کبھی ہی بیکمز مائی اولڈر بردر, اور ادروائز اس کو کوئی چیز پوچھنی ہو تو آئی بیکم ہز اولڈر بردر. سو ہمارا بہت گہرا تعلق ہے ایز ریئل بردرز. سر آپ کی یہ کتاب ہے دا سائیکل آف فلفلمنٹ, اس کے علاوہ آپ دونوں نے کون کون سی کتابیں لکھی ہیں؟ میں چاہوں گا کہ آپ بتائیں. اچھا, اس کے علاوہ ہماری جو پہلی کتاب تھی اس کا نام تھا دا پاور آف یور ڈریم سیلف امیج, وہ ڈاکٹر عمران صاحب نے لکھی تھی اور میں اس میں کو آتھر تھا, ٹھیک ہے. اچھا, اس کے بعد دوسری کتاب ہے دا سائیکل آف فلفلمنٹ, اس کی سمری تو تقریباً ہم نے بات کر لی. اچھا, اب یہ دونوں کتابیں امریکہ میں پبلش ہو چکی ہیں, امیزون اور بارنز اینڈ نوبلز پہ اویلیبل ہیں. اچھا, اب ایک تیسری کتاب ہم نے لکھی ہے جو فنش ہو گئی ہے, اب بالکل پبلش ہونے والی ہے امریکہ میں, موسٹ لائکلی نیکسٹ ویک وہ پبلش ہو جائے گی. وہ اسی بک کی کنٹینیوٹی ہے, اسی سیریز آف سائیکل آف فلفلمنٹ کی. اس کا نام ہے مینٹل ایموشنل فلفلمنٹ, اے گائیڈ ٹو اسپرچویلٹی, یعنی گائیڈ ٹو روحانیت, اور اس کا سب ٹائٹل ہے ہاؤ ٹو ٹیم یور نیگیٹو ایموشنس. اچھا, اب اس بک کو لکھنے کا جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ مثال کے طور پہ یہ بک ہم نے کہا کہ اگر آپ اپنے منفی جذبات کو, اپنی انا کو, ایگو کو اگر آپ ٹیم کر لیتے ہیں
تو دنیا میں آخرت میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے, اور آپ کے جتنے بھی گول ہیں وہ ول اسٹارٹ فالنگ ان اٹس رائٹ پلیس, رائٹ. اچھا, اب مثال کے طور پہ دو عورتیں ہیں, ساس اور بہو, جو آپس میں ایک دوسرے سے لڑتی ہیں, نفرت کرتی ہیں, برا چاہتی ہیں. وہ یہ بک پڑھ لیں, پڑھنے کے بعد کہیں کہ ٹھیک ہے بک تو ہم نے پڑھ لی اور یہ تمہاری بات بھی مان لی کہ جو جتنے بھی منفی جذبات ہیں اس سے ہمیں نقصان ہو رہا ہے, اور اگر ہم ٹھیک ہو جائیں, اپنے نیگیٹو ایموشنز کو ٹیم کر لیں, تو سارے گولز جو اپنی جگہ پہ فٹ ہونا شروع ہو جائیں گے. لیکن ٹھیک کیسے ہونا ہے؟ صرف تمہارے یہ بول دینے سے کہ نیگیٹو ایموشنز ٹیم کر لو تو ہم ٹھیک تھوڑی ہو جائیں گے. تو جو نیکسٹ بک ہے نا, اٹ ٹاکس اباؤٹ ہاؤ ٹو ٹیم یور نیگیٹو ایموشنز, یعنی ٹھیک کیسے ہونا ہے. اس کے اندر ٹولز ہیں, ٹیکنیکس ہیں, میتھڈز ہیں, ایکسرسائزز ہیں. سر میں چاہوں گا کہ آپ کوئی ایک ایسا مختصر طریقہ بتا دیں جس سے اپنے نیگیٹو ایموشنز کو ختم کیا جا سکتا ہے. جیسے مجھے اگر آپ پوچھیں تو ایک بریتھنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں, اس کے علاوہ کوئی ایک طریقہ آپ بتا دیں. سو پہلا تو ہے کہ اویئرنیس. اگر آپ کو اویئرنیس ہی نہیں ہوگی کہ کون سی نیگیٹو ایموشنز ہیں تو آپ کو ہوگا نہیں کہ میں نے چینج کرنا ہے. مگر اگر آپ صرف ایک ٹیکنیک کی بات کریں, اس میں ایک ہماری ٹیکنیک ہے جس کو کہتے ہیں گریٹفلنس, بینگ ان اے اسٹیٹ آف گریٹفلنس, شکر گزار. مگر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے صرف زبانی کلامی شکر گزار نہیں کرنا, آپ نے اپنے دل سے رب کا شکر ادا کرنا ہے کہ آپ کو کیا کیا نعمتیں ہیں. کیونکہ جب بندہ اسٹیٹ آف گریٹیٹیوڈ میں ہوتا ہے تو اس کے نیگیٹو ایموشنز کم ہو جاتے ہیں. جو برین کے جو ایریا ہیں جس میں فیئر رسپانس زیادہ ہوتا ہے, جس میں نیگیٹو ایموشنز ہوتے ہیں, اسٹریس ہوتے ہیں, جب بندہ گریٹفلنس میں ہوتا ہے, اسٹیٹ آف گریٹیٹیوڈ میں ہوتا ہے, اس کے وہ ایموشنز قابو ہو جاتے ہیں. تو یہ دو چیزیں ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے میتھڈ جو ٹیکنیکس ہم نے ڈسکس کی ہیں. مثال کے طور پہ مائنڈ فلنس, ڈفرنٹ کائنڈس آف میڈیٹیشن کوڈ بی ڈن, ویژولائزیشن. سر آخری سوال میرا یہ ہے کہ کوئی ایسا طریقہ ہے جس سے ہم اپنے انکانشیس تک یہ جو پازیٹیو چیزیں ہیں جس میں گریٹیٹیوڈ ہے, ہمبلنس ہے, لوگوں کا خیال کرنا ہے, یہ چیزیں ہم اپنے انکانشیس میں انسٹال کر لیں, کوئی ایسا طریقہ ہے؟ اوبیسلی جو سب کانشیس اور انکانشیس ہے اس کے اوپر تو ہم نے جو پہلی کتاب لکھی تھی ڈریم پاور آف یور ڈریم سیلف امیج, اس میں بھی ذکر تھا کہ آپ کس طرح سے اپنے سب کانشیس کو ٹرین کرتے ہیں. مگر اس کتاب میں ہم نے زیادہ ذکر کیا ہے کہ ریپیٹیشن کہ جو آپ نے چیزیں, اگر آپ نے کوئی چیز انسٹال کرنی ہے تو یو ہیو ٹو ریپیٹ دوز تھنگز اگین اینڈ اگین. دوسرا یہ کہ جب آپ سونے پہ جا رہے ہیں, یو گوئنگ ٹو سلیپ, اس وقت ہوتا ہے کہ آپ کا جو لاشعور ہے دیٹ از مور ایکسیسیبل ٹو سجیشنز. سو بیفور یو فال اسلیپ, اور ہم نے اس کتاب میں بھی ذکر کیا ہے, پہلی والی کتاب میں بھی ذکر کیا تھا کہ اس وقت آپ اپنے آپ کو کچھ سجیشنز دے سکتے ہیں, پازیٹیو امیجری, پازیٹیو تھاٹس, ویژولائزیشن. کیونکہ جو آپ کا لاشعور ہے وہ امیجز اور سمبلز کو کاؤنٹ کرتا ہے. کیونکہ لاشعور جو ہے اس وقت سے پہلے ہے جب آپ انسان بولنا شروع کیا تھا, تو اس وقت سمبلز اور ویژنز اور امیجری میٹر کرتی ہے. تو سونے سے پہلے پازیٹیو امیجری از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. دیٹ ہیلپس یو کہ آپ کس طرح سے اپنے سب کانشیس کو کنٹرول کر سکتے ہیں. سر یہ ایک تو آٹو سجیشن ہو گئی, خود کلامی, دوسرا انہوں نے ویژولز کی بات کی, اور اس میں کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ اس میں ایک ٹول ہم نے بات کیا نیورو ایسوسیٹیو کنڈیشننگ. ٹھیک ہے, ویسے تو اس میں 9 ٹولز ہیں اور ان کی بھی آگے سب ٹیکنیکس ہیں. ایک تو میں بات کروں گا نیورو ایسوسیٹیو کنڈیشننگ کی, اور ایک ہاؤ ٹو ٹیم یور ایگو. نیورو ایسوسیٹیو کنڈیشننگ میں بیسکلی ہوتا یہ ہے کہ آپ کے کانشیس مائنڈ میں کچھ اور ہے اور سب کانشیس مائنڈ میں کچھ اور ہے. مثال کے طور پہ اگر ایک شخص ہے جس کا وزن بہت زیادہ ہے, اب وہ وزن کم کرنا چاہتا ہے کیونکہ بینگ فیٹ از پینفل فار ہم, رائٹ, لیکن اس کی ایسوسیشن جنک فوڈ سے پلیئر کی ہے اور ہیلدی فوڈ سے پین کی ہے. ٹھیک ہے, لیکن بینگ فیٹ از پینفل فار ہم, سو ہی ول اسٹارٹ ایٹنگ ہیلدی فوڈ. تو یہ ایک ڈفرینس ہے, یہ ڈفرینس, اور وہ غلط ہے, اس کو ٹھیک کرنے اس کو ٹھیک کرنا ہے. اچھا, اب ہوگا کیا, کیونکہ اس نے ہیلدی کھانا شروع تو کر دیا ہے, آئس کریم چھوڑ دی, مثال کے طور پہ کیک کھانا چھوڑ دیا, نہاری پائے, اس طرح کی چیزیں چھوڑ دی, اب وہ ہیلدی چیزیں کھا رہا ہے. ٹھیک ہے, بیک چیزیں کھا رہا ہے. اب ہوگا کیا, ہی ول اسٹارٹ ٹیکنگ دس پین بیکاز بینگ فیٹ از مور پینفل فار ہم, رائٹ. بٹ ہاؤ لانگ کین ہی ٹیک دس پین, 1 week 2 weeks چھوڑ دے گا. ٹھیک ہے, اگر کیونکہ اس کی سب کانشیس کی ایسوسیشن جو ہے ہیلدی فوڈ کے ساتھ پین کی ہے اور جنک فوڈ کے ساتھ پلیئر کی ہے. ٹھیک ہے, تو چھوڑنا مشکل ہے. ایسوسیشن ٹھیک کرنے کی ایسوسیشن اگر ریورس کر دے, ہیلدی فوڈ کے ساتھ پلیئر کی کر دے اور جنک فوڈ کے ساتھ پین کی کر دے, ایسے چھوڑ دے گا. اب مثال کے طور پہ سگریٹ ہے یا شراب ہے, ٹھیک ہے, جب بندہ پینا شروع کرتا ہے تو اس کو مزہ آ رہا ہے تو ہی پی رہا ہے. اب اس کی ایسوسیشن کانشیس لیول پہ اور سب کانشیس لیول پہ پلیئر کی ہو گئی. ٹھیک ہے, لیکن لیٹس سے کہ وہ ایتھلیٹ ہے, اب اس کو نظر آیا کہ یار میرا اسٹیمنا یا اسٹرینتھ یا اسپیڈ
कम हो रही है, फॉरेन एसोसिएशन चेंज हो जाएगा, एसोसिएशन हो जाएगी, लेकिन अब भी छोड़ नहीं पा रहा। तो ये तो ऐसा लग रहा है कि ये पेन प्लेयर प्रिंसिपल काम नहीं कर रहा, लेकिन असल में वजह उसकी ये है कि कॉन्शियस लेवल पे उसकी सिगरेट और शराब से एसोसिएशन पेन की हो गई, इसलिए छोड़ना चाह रहा है, लेकिन सब कॉन्शियस में अभी नहीं हुई, इसलिए छोड़ नहीं पा रहा। जैसे ही सब कॉन्शियस को हम ट्वीक करेंगे और चेंज करेंगे, ऐसे छोड़ देगा। आई हैव ऑलरेडी हेल्प्ड एटलीस्ट 12 पीपल क्विट स्मोकिंग एंड ड्रिंकिंग। सर कासिम अली शाह साहब की फाउंडेशन है, उनके साथ आपका एक बड़ा अच्छा ताल्लुक है, उनके काम को, उनकी शख्सियत को आप कैसे देखते हैं? सर कासिम अली शाह तो सर हमारे लिए फरिश्ते की तरह ही हैं, हमारे उस्ताद हैं। मिलने से पहले भी मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, उनकी वीडियोस से, उनके लेक्चर से, उनकी बुक्स से। स्पेशली जो बुक्स उन्होंने टोनी रॉबिन्स या अमेरिकन ऑथर्स मोटिवेशनल स्पीकर्स की उनकी समरी की उर्दू में, मैंने वो पढ़ी थी, लेकिन जब उनकी समरी सुनी तो उसके एक नई चीज़ मुझे समझ आई, नए एंगल समझ आए, जो शायद मैं रेडी नहीं था उस वक्त समझने के लिए, या मेरी उतना विजन नहीं था। तो कासिम अली शाह से फिर मैं जब मुलाकात हुई और उनसे इंटरेक्शन रहा, तो बहुत ही हम्बल और बहुत ही प्यारे इंसान है। वो दिल से चाहते हैं कि इस पाकिस्तानी यूथ को और कौम को कंट्रीब्यूट कर सकें, उनकी सोच को चेंज कर सकें, इम्प्रूव कर सकें, ताकि एज अ नेशन और एज एन इंडिविजुअल हम सबको फ़ायदा हो। सर आप फाउंडेशन के काम को कैसे देखते हैं? मैं अभी जब मेरी मुलाकात हुई, जैसे रिजवान ने कहा कि बहुत ही अच्छे इंसान हैं, नफीस, बहुत ही उनकी डेप्थ है बातों में, बहुत ही उनकी रीडिंग उनकी बहुत ज़्यादा है, बहुत से ऑथर्स को उन्होंने पढ़ा है। मगर जब उनसे मैं बात कर रहा था कि हमारे आजकल के दौर में देयर इज़ नो शॉर्टेज ऑफ इंफॉर्मेशन बट देयर इज़ शॉर्टेज ऑफ विजडम। तो जब आप उनसे बात करते हैं तो आपको यू गेट द विजडम, यू नो, ही सिंथेसाइजेज ऑल द इंफॉर्मेशन एंड गिव्स यू विजडम वेयर पीपल कैन एक्ट अपॉन दैट। सो ये बहुत ही कम लोगों में होता है, क्योंकि नॉलेज और इन्फॉर्मेशन तो अब इतनी ज़्यादा अवेलेबल है कि आपको ये नहीं पता कि उसको किस तरह से यूज़ करना है। तो उनकी बहुत ही बड़ी कंट्रीब्यूशन है एंड आई एम वेरी थैंकफुल टू हिम कि उन्होंने हमारे लिए टाइम निकाला और मतलब ही इज़ वर्किंग विद अस इन दिस प्रोजेक्ट्स। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इमरान ख्वाजा एंड रिजवान शुजा साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि जो लोग इनकी किताब के बारे में और इनके काम के बारे में जानना चाहते हैं, और इनका विज़न जो मुझे समझ आया वो तो यही है कि सबकी खैर सबका भला। अगर आपकी ये दुआ है और ये सोच है तो यकीनन आप भी एक पॉजिटिव थिंकर हैं। अपना बहुत ही ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।